वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात हौसला अफजा करार दे दी। मुख्तलिफ शोबों में अमरीकी सरमायाकारी की नवीद सुना दी और मुआहदे में बाहमी मुफादात के तहत होने की यकीन दहानी। पाकिस्तान ने जंग जीत ली, अब अमन जीतना चाहते हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने भारत के साथ नतीजा खेज मुज़ाकरात के लिए आमादगी ज़ाहिर कर दी। सिंध तास मुआहदे पर 24 करोड़ अवाम का भरपूर दिफा करने का ऐलान। गजा में इसराइली दहशतगर्दी फौरी रोकना होगी, फलस्तीन को अब आज़ाद होना होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दो टोक मौक़िफ़, कश्मीर के साथ हमेशा खड़े रहने का मौक़िफ़ का अदा। वज़ीर-ए-आज़म के सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा से मुलाकात। शहबाज शरीफ ने मसला कश्मीर, सिंध तास मुआहदे की खिलाफ वर्जी और पाकिस्तान में भारतीय दहशतगर्दी का मामला उठा दिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ दौरा अमरीका से वापसी पर लंदन और जिनीवा में रुकेंगे। 2 अक्टूबर को वतन वापसी होगी। 5 अक्टूबर को मलेशिया के दौरे पर रवाना होंगे। उसके बाद जापान भी जाएंगे। अमरीका पाकिस्तान से कोई मुतालबा नहीं कर रहा। अगर कोई मुतालबा सामने आया तो अपने मफाद को सामने रखकर फैसला करेंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का दो टोक पैगाम। भारत सरहद पार दहशतगर्दी को फरोग दे रहा है। इंतहा पसंद हुकूमत खित्ते को कमजोर करने के लिए प्रॉक्सीज इस्तेमाल कर रही है। पाकिस्तानी सिफारतकार साइमा सलीम ने अक़वाम मुत्तहिदा में भारतीय हथकंडे बेनकाब कर दिए। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू के जनरल असेंबली खिताब का बॉयकॉट। इस्लामी ममालिक समेत कई नुमाइंदे सीट्स छोड़कर चले गए। अमरीकी सदर का गजा के हवाले से फ्रेमवर्क तैयार कर लेने का दावा। खुशखबरी सुनाई कि जल्द तय पाने वाला मुआहिदा यरगमालियों को रिहा करवाएगा और जंग भी खत्म करवाएगा। सलामती काउंसिल में ईरान के हक में चीन और रूस की मुश्तरका करारदाद मुस्तरद। तेहरान पर पाबंदियों में नरमी की मुद्दत बढ़ाने की करारदाद मंजूर नहीं हो सकी। ईरान का गारंटी के बगैर यूरेनियम अफसूदगी प्रोग्राम बंद न करने का ऐलान। कौन यकीन दहानी कराएगा कि इसराइल कभी भी हमला नहीं करेगा? सदर मसूद पुज़िशकियान का सवाल। यमन के बंदरगाह रास अल ऐसी के करीब बहरी जहाज पर ड्रोन से हमला। जहाज तेहरान से यमन तेल लेकर जा रहा था। हमले में 24 पाकिस्तानी भी मौजूद। हुकाम से मदद की अपील। अक़वाम मुत्तहिदा ने इसराइली गैर कानूनी बस्तियों से ताल्लुक़ रखने वाले 39 कंपनीज को ब्लैक लिस्ट कर दिया। अमेरिका, कनाडा, चीन, बरतानिया और यूरोपीय ममालिक के कंपनीज शामिल। सिंध हुकूमत का सूबे में तरक्याती मंसूबों पर विफाकी इख्तियार खत्म करने का फैसला। तरक्याती स्कीम्स पर काम रोकने के लिए विफाकी कंपनी पाकिस्तान इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कंपनी को खत लिख दिया। दरियाए सिंध में गुड्डू बैराज के मकाम पर पानी की सतह पर मामूली कमी। पानी घोचकी के कई देहात में अब भी मौजूद। कच्चे के मुतादिद इलाकों का जमीनी राबता ताहाल मुनक़ता। कुंडियारों के करीब दरियाए सिंध में एक ही खानदान की 3 लड़कियां डूबकर जाँ बहक। एक लड़की पांव फिसलने में दरिया में जा गिरी। दूसरी बच्चियां उसे बचाने के लिए कूद गई थी। कराची में SSU और मददगार 15 ने 2 लावारिस लड़कियों को तहवील में ले लिया। लड़कियों के मुताबिक एक शख्स ने उन्हें फरोख्त करने का इरादा किया था। और पाकिस्तान और भारत 41 साल में पहली बार एशिया कप के फाइनल में कल टकराएंगे। पाकिस्तानी शायकीन फाइनल में पहुंचने पर जज्बाती। रिवायती हरीफ से शिकस्त का बदला लेने का पैगाम। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात हौसला अफजा करार दे दी। मुख्तलिफ शोबों में अमरीकी सरमायाकारी की नवीद सुना दी और मुआहदे में बाहमी मुफादात के तहत होने की यकीन दहानी। पाकिस्तान ने जंग जीत ली, अब अमन जीतना चाहते हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने भारत के साथ नतीजा खेज मुज़ाकरात के लिए आमादगी ज़ाहिर कर दी। सिंध तास मुआहदे पर 24 करोड़ अवाम का भरपूर दिफा करने का ऐलान। गजा में इसराइली दहशतगर्दी फौरी रोकना होगी, फलस्तीन को अब आज़ाद होना होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दो टोक मौक़िफ़, कश्मीर के साथ हमेशा खड़े रहने का
موقف کا ادا۔ وزیر اعظم کے سیکریٹری جنرل اقوام متحدہ سے ملاقات۔ شہباز شریف نے مسئلہ کشمیر سندھ طاس معاہدے کی خلاف ورزی اور پاکستان میں بھارتی دہشت گردی کا معاملہ اٹھا دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف دورہ امریکہ سے واپسی پر لندن اور جنیوا میں رکیں گے۔ 2 اکتوبر کو وطن واپسی ہوگی، 5 اکتوبر کو ملائیشیا کے دورے پر روانہ ہوں گے، اس کے بعد جاپان بھی جائیں گے۔ امریکہ پاکستان سے کوئی مطالبہ نہیں کر رہا، اگر کوئی مطالبہ سامنے آیا تو اپنے مفاد کو سامنے رکھ کر فیصلہ کریں گے، وزیر دفاع خواجہ آصف کا 2 ٹوک پیغام۔ بھارت سرحد پار دہشت گردی کو فروغ دے رہا ہے، انتہا پسند حکومت خطے کو کمزور کرنے کے لیے پراکسیز استعمال کر رہی ہے، پاکستانی سفارتکار سائمہ سلیم نے اقوام متحدہ میں بھارتی ہتھ کنڈے بے نقاب کر دیے۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو کے جنرل اسمبلی خطاب کا بائیکاٹ، اسلامی ممالک سمیت کئی نمائندے سیٹس چھوڑ کر چلے گئے۔ امریکی صدر کا غزہ کے حوالے سے فریم ورک تیار کر لینے کا دعویٰ، خوشخبری سنائی کہ جلد طے پانے والا معاہدہ یرغمالیوں کو رہا کروائے گا اور جنگ بھی ختم کروائے گا۔ سلامتی کونسل میں ایران کے حق میں چین اور روس کی مشترکہ قرارداد مسترد، تہران پر پابندیوں میں نرمی کی مدت بڑھانے کی قرارداد منظور نہیں ہو سکی۔ ایران کا گارنٹی کے بغیر یورینیم افزودگی پروگرام بند نہ کرنے کا اعلان، کون یقین دہانی کرائے گا کہ اسرائیل کبھی بھی حملہ نہیں کرے گا، صدر مسعود پزشکیان کا سوال۔ یمن کے بندرگاہ راس العیسی کے قریب بحری جہاز پر ڈرون سے حملہ، جہاز تہران سے یمن تیل لے کر جا رہا تھا، حملے میں 24 پاکستانی بھی موجود، حکام سے مدد کی اپیل۔ اقوام متحدہ نے اسرائیلی غیر قانونی بستیوں سے تعلق رکھنے والے 39 کمپنیز کو بلیک لسٹ کر دیا، امریکہ، کینیڈا، چین، برطانیہ اور یورپی ممالک کی کمپنیز شامل۔ سندھ حکومت کا صوبے میں ترقیاتی منصوبوں پر وفاقی اختیار ختم کرنے کا فیصلہ، ترقیاتی اسکیمز پر کام روکنے کے لیے وفاقی کمپنی پاکستان انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کمپنی کو خط لکھ دیا۔ دریائے سندھ میں گڈو بیراج کے مقام پر پانی کی سطح پر معمولی کمی، پانی گھوچکی کے کئی دیہات میں اب بھی موجود، کچے کے متعدد علاقوں کا زمینی رابطہ تاحال منقطع۔ کنڈیاروں کے قریب دریائے سندھ میں ایک ہی خاندان کی 3 لڑکیاں ڈوب کر جاں بحق، ایک لڑکی پاؤں پھسلنے میں دریا میں جا گری، دوسری بچیاں اسے بچانے کے لیے کود گئی تھیں۔ کراچی میں SSU اور مددگار 15 نے 2 لاوارث لڑکیوں کو تحویل میں لے لیا۔ لڑکیوں کے مطابق ایک شخص نے انہیں فروخت کرنے کا ارادہ کیا تھا، اور پاکستان اور بھارت 41 سال میں پہلی بار ایشیا کپ کے فائنل میں کل ٹکرائیں گے، پاکستانی شائقین فائنل میں پہنچنے پر جذباتی، روایتی حریف سے شکست کا بدلہ لینے کا پیغام۔ For a brightening miracle, presenting the all-new anti-pigmentation serum with 12% glutathione complex that penetrates up to 10 layers deep to give 5 times spot reduction